The message is clear. The armed forces, with the support of our citizens, will never allow any country, group or force to politically or economically destabilize Pakistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। फौज बिल्कुल तैयार है। पाकिस्तान के अंदर मुआशी और सियासी अदम इस्तेहकाम लाने वाले गिरोह, जत्थे या फिर मुल्क से बाहर बैठे मुल्क के दुश्मनों के लिए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने बड़ा सख्त, वाज़े और दो टोक पैगाम दिया है और इस सारे मामले के अंदर बड़ा वाज़े दो टोक मौक़िफ़ है। लेकिन यहां पर कुछ सवालात हैं, इस स्टेटमेंट की अहमियत है और ये मुकम्मल बयान आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ से क्या है, ये पूरे का पूरा सिनेरियो डिस्कस कर लेते हैं और पॉलिटिकल पार्टीज, पॉलिटिकल प्लेयर्स इस वक्त इस बयान को किस तरह से प्रिसीव कर रहे हैं और ये मैसेज है किसके लिए। क्लियरली किसे वाज़े दो टोक पैगाम दिया गया है और पूरे के पूरे मामले में, क्योंकि ये एक बड़े ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में ये स्टेटमेंट दी गई है और इसे बहुत ही वाज़े मौक़िफ़ भी कहा जा रहा है। तो कुछ चीज़ें हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल में 146वीं पासिंग आउट परेड से खिताब कर रहे थे और ये खिताब बड़ा अहम खिताब है और ये आर्मी चीफ की तरफ से जो स्टेटमेंट है, क्योंकि ये क्लिप भी इस वक्त सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, हर तरफ इस वक्त आर्मी चीफ की तकरीर का ये जो हिस्सा जो मैंने आपको आगाज में सुनाया है ये इस वक्त वायरल भी हो रहा है। तो आर्मी चीफ ने कुछ बातें कही हैं, मैं पहले उनके तकरीर का मुकम्मल मतन आपके सामने रख देता हूं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी से निजात दिलाने के लिए फौज ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं और आर्मी चीफ ने कैडेट्स को मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि आप लोगों को फख्र होना चाहिए कि आप उस अजीम फौज का हिस्सा बनने जा रहे हैं। इस इदारे से पास आउट होना बड़े फख्र की बात है। 146वें लॉन्ग कोर्स की पासिंग आउट परेड का मुआयना करना मेरे लिए बाइसे फख्र है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी ना समझा जाए। पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और हमसायों से अच्छे ताल्लुकात चाहता है। हमसायों के साथ तमाम मसाइल पुरअमन तौर पर हल करने के ख्वाहां हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि 42 साल पहले मैंने भी इसी इदारे से ट्रेनिंग हासिल की थी। तब मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि मैं भी इस अजीम फौज की कमांड करूंगा। आगे का सफर आपके लिए बहुत से चैलेंजेस लेकर आएगा। आपको मुस्तकबिल में मुश्किल और बड़े फैसले लेने होंगे। सरबराह पाक फौज का कहना था कि किसी भी फेक न्यूज, ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है अपने कैडेट्स के लिए। सरबराह पाक फौज का कहना था कि किसी भी फेक न्यूज और प्रोपेगेंडे पर तवज्जो ना दें। मुल्क की हिफाजत बहुत ही मजबूत हाथों में है। किसी मुल्क, किसी ग्रुप या किसी तंजीम को, किसी कंट्री यानी कोई और मुल्क, कोई ऐसा गिरोह या कोई तंजीम, कोई ऑर्गेनाइजेशन, उसे पाकिस्तान में सियासी या मुआशी अदम इस्तेहकाम लाने की इजाज़त नहीं देंगे। पाकिस्तान को सियासी या मुआशी तौर पर गैर मुस्तहकम नहीं करने देंगे। ये पाकिस्तान की अफवाज ने वाज़े दो टोक मौक़िफ़ दिया है और इस सारे के सारे मामले के अंदर नाज़रीन कराम कुछ और चीज़ें भी हैं जो आपके सामने रखनी हैं। और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान ने नेक नियति से पड़ोसियों और इलाकाई मुल्कों से अच्छे ताल्लुकात के लिए बहुत भरपूर कोशिशें की हैं। जनूबी एशिया के लोगों को भी खुशहाली और बेहतर मेयार ज़िंदगी का हक हासिल है। उन्होंने कहा कि हमें अपने इस वक्त ये कोशिश करनी चाहिए कि शोलों को अपने खित्ते से दूर रखें। हमें तरीक़ा कार बनाकर बाहमी मामलात को पुरअमन तौर पर हल करने के लिए अमन को मौका देना चाहिए। दुनिया बदल गई है और स्टेटस को की कीमत हम सबको अदा करनी पड़ेगी। और जो सबसे इंपॉर्टेंट टेक अवे है नाज़रीन कराम, आर्मी चीफ का कहना था कि हमने अपने खून से अपने मुल्क की सालमियत और खुद मुख्तारी की हिफाजत की है। आज हम जिस मकाम पर हैं वो हजारों बेटों की जानों की कुर्बानियों की वजह से है। बादरे वतन के एक एक इंच की हिफाजत करेंगे। अब नाज़रीन कराम, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की बका के लिए और पाकिस्तान के
ہر شہری کو یہی سمجھنا چاہیے اور ہر محب وطن شہری یہ سمجھتا بھی ہے کہ پاکستان کی افواج پاکستان کے دفاع کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہیں۔ ایون خان صاحب نے یہ بات کہی کہ پاکستان کے لیے عمران خان سے زیادہ مضبوط فوج کی ضرورت ہے، اور یہ ریالٹی بھی ہے۔ اور اس سب کے اندر اب جو یہ سٹیٹمنٹ آئی ہے، اب اس سٹیٹمنٹ کو آبویسلی اس وقت ڈیجیٹل میڈیا پر ایک باقاعدہ طور پر ایک پرسیپشن کے لیے بھی کہ یہ ایک میسج کسے دیا گیا ہے، یہ سوالات بھی ہو رہے ہیں۔ اور اگر اس پر میں اپنا انالیسس دوں اور اپنی انڈرسٹینڈنگ جو مجھے سمجھ آئی ہے اس سٹیٹمنٹ کو سن کر اور اوور آل آپ کہہ لیں کہ کانٹیکسٹ کو دیکھ کر، کیونکہ کانٹیکسٹ سے باہر تو یہ سٹیٹمنٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ فلانے کے لیے، ڈمکانے کے لیے، اور دیر از اے ریزن کہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی اس سٹیٹمنٹ کے اوپر، ایون شیریں مزاری صاحبہ نے اس سٹیٹمنٹ کو اپنے اوپر اس طرح لینے کی بات نہیں کی کہ یہ ہمارے لیے ہے یا کچھ ایسا ویسا ہے۔ یہ ایک چیز ضرور ہو سکتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ تمام پولیٹیکل فورسز کو میسج ضرور ہو سکتا ہے بٹوین دا لائنز کہ اگر اور اس سارے معاملے میں ایک جانب تو سیاسی قوتوں کو میسج ہے، لیکن اگر صورتحال خراب ہوتی ہے، ہاتھ سے نکلتی ہے، اللہ نہ کرے پاکستان کے اندر خانہ جنگی ہوتی ہے تو اور سچویشن ورسن ہو جاتی ہے، تو یہ میسج جو ہے یہ فارن کنٹریز اور جو ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، پاکستان کی دشمن ایجنسیز ہیں، ان کو بھی ایک میسج ہے کہ انٹرفیئر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی، بیکاز دیر از این انسٹیٹیوشن ٹو ہینڈل دیٹ میس اف اے میس از کریٹڈ۔ تو اپیرنٹلی یہ اس وقت اس سے سمجھ آ رہی ہے، اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بڑے بولڈ سٹیپس لینے چاہ رہی ہے، کیونکہ آپ دیکھیں کہ کاشف واسی صاحب نے بھی یہ بات کہی کہ خان صاحب کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں ایوان صدر میں، الیکشن کی ڈیٹ بھی مل جائے گی، لانگ مارچ ہونا ہی کوئی نہیں ہے، خان صاحب کا مطالبہ لانگ مارچ سے پہلے ہی تسلیم ہو جائے گا، لیکن سب کر کے دیکھ لیا معاملہ سیٹل نہیں ہو رہا۔ خان صاحب سے بات چیت ابھی چلی رہی تھی، کل مریم نواز نے سٹیٹمنٹ دی کہ یہ فتنہ ہے، اس کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے، کسی قسم کے مذاکرات نہیں کریں گے۔ تو اب ظاہری بات ہے دوسری سائیڈ جو ہے اور جو گورنمنٹل سائیڈ ہے، جو امپورٹڈ حکومت ہے، وہ اس وقت مکمل طور پر ایسے لگ رہا ہے کہ اس پورے کے پورے معاملے کے اندر ڈٹی ہوئی ہے۔ آپ ڈٹی کا لفظ کہہ لیں، ہٹ دھرمی کا لفظ کہہ لیں، کیونکہ وہ انہیں لگ رہا ہے کہ اس سارے پولیٹیکل لیکن ایک مسئلہ ہے، وہ یہ ہے کہ عوام اس وقت ایکسیپٹ نہیں کر رہی، اور یہ سارے کا سارا معاملہ اگر لانگ مارچ ہوتی ہے، رانا ثناء اللہ نے کتنی تیاری کی ہوئی ہے، وہ دیکھیں کہ ریاستی جبر اور یہ سیاسی عدم استحکام آ سکتا ہے اس سب سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، جو ہو سکتا ہے تمام ادارے، ایون عدلیہ کو بھی اس سب کے اندر انٹروین کرنا چاہیے اور ملک کو اس سیاسی عدم استحکام سے نکالنا چاہیے۔ عمران خان صاحب ابھی تک کیوں نہیں کال دے رہے؟ 25 کو وہ کیوں واپس چلے گئے تھے؟ کیونکہ وہ بھی نہیں چاہتے کہ معاملات اس نہج پر جائیں جس نہج پر یہ امپورٹڈ سرکار لے کے جانا چاہتی ہے۔ عمران خان کے لیے بھی ملکی مفاد پہلے ہے، اداروں کے لیے بھی ملکی مفاد پہلے ہے، تو کیوں نہ سب ملکی مفاد کے لیے وہ فیصلے کریں جو ملک کے لیے بہتر ہیں، جو ملک کی معیشت کے لیے بہتر ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔